भाई भाई पुकारती रही मैं, फिर भी खंजर नहीं रुका अम्मा। भाई भाई पुकारती रही मैं, फिर भी खंजर नहीं रुका अम्मा। शिमरने की फिर ऐसी गुस्ताखी मुझसे देखा नहीं गया अम्मा। भाई भाई पुकारती रही मैं, फिर भी खंजर नहीं रुका अम्मा। तुम जो जुल्फे सवारा करती थी, उन्हीं जुल्फों में हाथ था उसका, जहां बूसे दिए थे नाना ने, उसी गर्दन से खूंटा पकता था। सर शबीर हाथ में लेकर शिमरक़े में तका गया अम्मा। भाई भाई पुकारती रही मैं, फिर भी खंजर नहीं रुका अम्मा। देख कर मुझको बैन करते हुए शिमर हर बार मुस्कुराता रहा। मेरे नजरों के सामने जालिम बार गिनकर छुरी चलाता रहा। तेरा ज़रबे थी कुल खंजर था, और शबीर का गला अम्मा। भाई भाई पुकारती रही मैं, फिर भी खंजर नहीं रुका अम्मा। तेग जिस दम कोई चली उस पर हाय अब्बास कह के रोया था। तीर पेशान पे लगा जिस दम हाय असगर जुबा पे आया था। हाय अकबर पुकारा दुनिया ने, जब भी नेज़ा कोई लगा अम्मा। भाई भाई पुकारती रही मैं, फिर भी खंजर नहीं रुका अम्मा। जब चलाया था शिम्र ने खंजर, मैंने आँखों से अपनी देखा था। हाथ अपने उठा के पहलू से तूने सूखे गले पे रखा था। उंगलियां जख्मी हो गई होंगी, हाथ मुझसे तू ना छुपा अम्मा। भाई भाई पुकारती रही मैं, फिर भी खंजर नहीं रुका अम्मा। ऐसी नफरत थी उनके सीने में, ये भी सोचा न शाम वालों ने। दीन इस्लाम में ज़बीहा तक ज़िब्हा प्यासे नहीं किए जाते। है 3 दिन से हुसैन प्यासा है, ये भी सोचा नहीं गया अम्मा। भाई भाई
पुकारती रही मैं, फिर भी खंजर नहीं रुका। माए ज़ैनब से कहती थी अकबर, मेरी आगोश में था सर उसका, मैंने गर्दन को कटते देखा था, मैंने सांसों को रुकते देखा था, आखिरी बार ज़ेर खंजर भी मैंने शबीर से सुना। माँ भाई भाई पुकारती रही मैं, फिर भी खंजर नहीं रुका। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह, माशाअल्लाह बेटे। जज़ाकल्लाह शम्स। बिस्मिल्लाह मोहम्मद। लिखते हैं राबिया ने जिगर सोजे कलाम, लिखते हैं राबिया ने जिगर सोजे कलाम, जब बाद असरे कट गया रन में सरे इमाम, लश्कर से इब्ने साद ये बोला बवक्त शाम, मंजूर है हमी के यही आज हो मकाम, एक खैमा इस्तदा हो हुजूरे निगाह हो, शब्बाश इसमें आले रिसालत पनाह हो, एक खैमा तब अलहदार में बपा हुआ, इसमें हुए मुखीम असीराने करबला, तकसीम फौजे शाम में होने लगी ग़ज़ा, हर किस्म के तोआम मुहैया थे जा बजा, आसाइश तोआम थी हर बद खिसाल को, और फाका तीसरा था मोहम्मद की आल को, सरदार फिर गए उमर साथ से तमाम, और आके इब्ने साथ से करने लगे कलाम, जी चाहता है अब के मिटा दे तेरा बिना, नाहक तेरी सलाह से काटा सरे इमाम, तुझसे शकी का साथ दिया क्या किया, सैयद का हमने खून किया आह क्या किया, बोला ये इब्ने साथ के ले जाओ तुम शिकार, 40 खान खाने के और सर्दे जाम आप, तब एक ने ये उम्र को दिया जवाब, किस मुंह से आगे जाए हमें उनसे है हिजाब, प्यारों को उनके सामने नेज़े लगाए हम, और हाज़री भी उनके लिए लेके जाए हम, बोला उमर ये शुम्र से तू जा बहन के साथ, अब्बास को तू आपका कहता है रिश्तेदार, उसने कहा मैं सबसे ज्यादा हूँ शर्मसार, ज़ैनब के आगे सीने शाह पर हुआ सवार, मैंने किया शहीद
شہ مشرقین کو میں نے تماچے مارے یتیم حسین کو انکار جب کہ جانے میں ایک نے کیا پھر تو عمر نے زوجہ حر کو طلب کیا بولا یہ کھانا لے کے تو اہل حرام میں جا کرنا میری طرف سے بہت عذر و التجا شوہر تیرا ہے فدیہ شہ مشرقین کا دینا تو شہر بانو کو پرسا حسین کا تھی آگے آگے زوجہ حر شہ کی دوست دار پر خیمہ حرم کے جو در تک ہوا گزار کچھ روشنی بھی خیمے میں پائی نہ زینہار دیکھا کہ یک بی بی ہے دیوڑی پہ بے قرار یہ بات کہہ کے ہوتی ہے مشغول ہمیں اصغر کو پہلی رات ہے یہ خط لے گا ہمیں زینب پھر اپنے دل کو یہ دینے لگی خبر ان خانوں میں یقین ہے شہیدوں کے ہوں گے سر ناگاہ بولی زوجہ حر پاس آن کر لونڈی سلام کرتی ہے بی بی کرو نظر میں عاشق حسین کنیز بطول ہوں میں زوجہ ہیرا والے سبت رسول ہوں آیا زبان زوجہ حر پر جوہر کا نام تعظیم کو کھڑی ہوئی وہ خواہر امام بولی تو حر کی زوجہ ہے تجھ پر میرا سلام حق بخش حر کو واہ عجب کر گیا وہ کام پہلے خبر نہ تو نے کی زہرا کی جائی کو سرننگے در پہ آتی تیری پیشوائی کو یہ کہہ کے اس کو اپنے برابر بٹھا لیا چادر نتی جو ڈام کے منہ روئی خوب سا آنکھوں پہ ہاتھ رکھ کے لگی رونے اور کہا پرسا میں حر کا دیتی ہوں تو ساتھ دے میرا وہ رو کے بولی نام نہ لو اس غلام کا میں تم کو دینے آئی ہوں پرسا امام کا زینب نے رو کے زوجہ حر سے یہ پھر کہا بارے تمہارے آنے کا یا کیا سبب ہوا کی عرض اس نے لونڈی کی قسمت ہوئی رسا بھیجے ہیں ابن سعد میں خان پر غزا کہنے سے اس کے کھانے کے ہمراہ آئی ہوں کہنے سے اس کے کھانے کے ہمراہ آئی ہوں میں حاضری حسین کے مرنے کی لائی ہوں نہیں باہر گیا سکا ہے اندر ہے جزاک اللہ محمد بھائی ماشاء اللہ فاتحہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علی عبداللہ بن الحسین الطفل الرضیع المرمی الصریح المشط دمن المسعد دمہ فی السماء لعن اللہ حرملہ بن کاہل الاسدی اما بعد فقط قال اللہ تعالی فی کتابہ الکریم بسم اللہ الرحمن الرحیم انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ ویؤتون الزکاۃ وهم راکعون۔ آپ حضرات اولاً ایک مرتبہ سورہ حمد اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت فرما کر
مرحوم محمد علی کاشانی ابن مرحوم محمد مہدی کاشانی کی روح کو اصال فرمائیں. بسم اللہ. اذان گرامی محترم اور معزز سامعین کرام، مستقل آپ حضرات کے روبرو ہیں اور گفتگو چل رہی ہے کسی نہ کسی ٹاپک کو لے کر، انشاءاللہ آگے بھی یہ ٹاپک رہے گا. اسی آیت کے حوالے سے چند باتیں آپ حضرات سے کی ہیں اور اسی آیت کے حوالے سے تھوڑے سے اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے فضائل آپ حضرات کی نظر فرمائے ہیں. انہی فضائل کے حوالے سے تھوڑی دیر آپ سے گفتگو کرنی. اولاً وہی روزانہ والا ایک سوال ریپیٹ کر رہا ہوں، آواز کلیئر ہے نا؟ بسم اللہ قبلہ. کلیئر ہے قبلہ. ٹھیک ہے مولانا، کلیئر ہے قبلہ. جی آواز آ رہی ہے؟ جی آ رہی ہے مولانا، برابر آ رہی ہے. اپنا اسپیکر بند کر رکھا تھا تو آپ یا علی. شکراً، خیل ممنون. علی. محترم اور معزز سامعین کرام، آج آپ حضرات کی خدمت میں ایک لفظ اور 2-3 باتیں کرنی ہے. اصال ثواب کی مجلس ہے، انشاءاللہ دوسری مجلس 9 بجے ہے. آپ سے بدست ادب التماس ہے، کیونکہ ظاہر سی بات ہے مجلسیں بہت کر رہے ہیں آپ لوگ، اور خدا آپ سب کو سلامت رکھے. ایک بات کریں گا انشاءاللہ تھوڑی دیر میں. ابھی تھوڑے سے آپ سے فضائل اہل بیت بیان کر لیے جائیں. یاد رکھیے گا، ہم اللہ پر ایمان رکھتے ہیں، اللہ کو وحدہ لا شریک مانتے ہیں. ہم توحید پر ایمان رکھتے ہیں، ہم عدل پر ایمان رکھتے ہیں، ہم یقین رکھتے ہیں کہ اللہ عادل ہے. توحید کے بعد ہمارے دین کی دوسری اصل، دوسری بنیاد اصول عدل ہے. ہم ختم نبوت پر ایمان رکھتے ہیں. ہم اس بات پر یقین کامل رکھتے ہیں کہ ختمی مرتبت کے ہوتے ہوئے نہ ہم کسی کو نبی کہہ سکتے ہیں، نہ مان سکتے ہیں، نہ مسلمان مان سکتے ہیں. جو نبوت کا دعویٰ کرے اسے ہم جھوٹا کہتے ہیں، اسے ہم کاذب کہتے ہیں. ہم امامت پر کامل ایمان رکھتے ہیں. توجہ چاہتا ہوں ایک لفظ کی، سلامت رہیں آپ لوگ. ہم امامت پر کامل ایمان رکھتے ہیں. محمد سے لے کر مہدی تک چہاردہ معصومین ہماری زندگی اور شہرگ حیات ہیں، بلکہ شہرگ حیات سے بھی زیادہ قریب ہیں. ہم قیامت پر ایمان رکھتے ہیں، اللہ کے فرشتوں پر، کتابوں پر، محشر پر، قبر پر، حساب پر ایمان رکھتے ہیں. اگر اسلام اس کے سوا کچھ ہے تو ہمیں بتایا جائے کہ ہم کس پر ایمان رکھیں. یہی سب چیزیں ہیں نا جن پہ ایمان رکھنا چاہیے. جملے اہل اسلام کے ہاں پہلی شرط ہے لا الہ الا اللہ، وہ ہمارا ایمان. دوسری شرط اسلام ہے محمد الرسول اللہ، وہ ہمارا کلمہ. تیسری شرط اسلام ہے مسلمانوں کے نزدیک قیامت، وہ ہمارا ایمان ہے. مگر ایک جملہ ہے، اور جیسے آپ داد دے رہے ہیں اور اس جملے پہ بہت زیادہ آپ مجھے داد دیں گے، پھر سنیے گا اس جملے کو. اس مسلمانوں کے یہاں کلیہ بات کر رہا ہوں، مسلمانوں کے یہاں پہلی شرط ہے لا الہ الا اللہ، وہ ہمارا ایمان. دوسری شرط ہے محمد رسول اللہ، وہ ہمارا کلمہ. تیسری شرط اسلام ہے مسلمانوں کے نزدیک کہ قیامت، اور قیامت ہمارا ایمان ہے. اور قیامت کا جملہ یہ ہے کہ جن کو قیامت پہ ایمان ہے، قیامت پہ ہمیں بھی ایمان ہے، مگر دوسروں کے یہاں کوئی وارث قیامت موجود نہیں ہے. ہمارے یہاں وارث قیامت موجود ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. پتہ ہے قیامت کب آئے گی؟ ہمیں پتہ ہے قیامت کب آئے گی. تم آج بھی عیسائی اور کیا بولتے ہیں نصارہ کے ماہرین اور علم نجوم کے ماہرین کے کہنے پر ایک دم اعتبار کر لیتے ہو کہ بھیا قیامت فلاں دن آئے گی، قیامت فلاں دن آئے گی. ہمارا ایمان ہے کہ جب تک ہمارا آخری طلوع نہیں ہو سکتا قیامت آ نہیں سکتی. اس کے علاوہ ہمارے پاس کیا ہے؟ فروع دین. پورے مجمع کی توجہ چاہتا ہوں، دیکھیے گا کتنے اہم پوائنٹ کر رہا ہوں. فروع دین، اصول دین انہیں کہتے ہیں جو کسی مقام پر بدلے نہ جائیں. توجہ، اصول دین اسے کہتے ہیں جو کسی مقام پر بدلے نہ جائیں. مثلا توحید، اللہ ایک ہے، اکیلا ہے، وحدہ لا شریک ہے، کائنات کا خالق ہے. یہ نہیں کہ گھر میں اللہ ایک ہے، بازار میں اللہ دو ہے. یہ نہیں کہ ہندوستان میں ایک، پاکستان میں دو، انگلینڈ میں تین. نہیں، پوری کائنات میں جہاں بھی ہے بس ایک ہی اللہ ہے. جو یہاں کا اللہ ہے وہ وہاں کا اللہ ہے، جو وہاں کا اللہ ہے وہ یہاں کا اللہ ہے. اصول دین کسی قیمت پر بدلے نہیں جا سکتے. توحید یعنی اللہ ایک ہے، لا الہ الا اللہ کہہ دیا تو پھر سارے خداؤں کا انکار کر دیا.
दूसरा उसूल हमारा अदल है, अल्लाह आदिल है, मुंसिफ, अल्लाह आदिल है, मुंसिफ नहीं है। अजीजों, मुंसिफ भी उसे कहते हैं जो फैसले वैसले करता है, मगर मुंसिफ और आदिल में बड़ा फर्क है। मुंसिफ निकला है इंसाफ से, इंसाफ निकला है निस्फ से, है तवज्जो, इंसाफ निकला है निस्फ से, ये नोट कीजिएगा, इंसाफ निकला है निस्फ से। मसलन ये एक कोई मैं नोटबुक लूं और वो एक आदमी के पास जाते हैं नोटबुक लेके इंसाफ के लिए कि वो नोटबुक के सफ़े गिने और आधे गिन के आधी कापी उसे दे दे, आधी कापी मुझे दे दी जाए, हम इंसाफ के कायल नहीं। अदल का तकाजा ये है कि चाहे 6 महीने लग जाएं, पूरे मजमे की तवज्जो। मैंने कहा नहीं, मिसाल दी, एक नोटबुक लें, एक किताब लें, एक कॉपी लें, और लेने के बाद मैं भी दावा करूं ये मेरी है, और जो मजलिस सुन रहे हैं उनमें से कोई दावा करे ये मेरी है। अब हम किसी मुंसिफ के पास गए, उसने कहा भाई कैसे फैसला किया जाए, ना उस पर नाम लिखा है, ना प्रूफ है कि कहाँ से खरीदी, ना बिल है, कुछ भी नहीं है, तो किया क्या जाए? कहा भाई ऐसा किया जाए, आधे पन्ने इसे दे दिए जाए, आधे पन्ने इसे दे दिए जाए, आधे कागज इसे दे दिए जाए, आधे कागज इसे दे दिए जाए, इसे कहते हैं मुंसिफ। लेकिन अदल का तकाजा ये है कि चाहे 6 महीने लग जाएं, जिसकी नोटबुक है उसे मिले। अल्लाह आदिल है, मुंसिफ नहीं है। अल्लाह आदिल है, जिसका जो हक है उसे मिलेगा। तवज्जो ही नहीं फरमाई आपने, मुंसिफ नहीं है अल्लाह, अल्लाह आदिल है। 25 साल अली को अली का हक मिलने में लगे, लेकिन अल्लाह ने मुंसिफाना फैसला नहीं किया कि थोड़ा सा ओहदा दे देता, थोड़े से और साथियों को बना देता, नहीं, का आदिल है, हक इसका है, चाहे 25 साल के बाद ये आफ्ताब इमामत चमके, मगर जिसका हक है उसे कंप्लीटली मिलके रहेगा। क्या बात है, सुभान अल्लाह मौलाना, सुभान अल्लाह, नारे हैदरी। तीसरा हमारे नबूवत, पूरे मजमे की तवज्जो, नबूवत, तमाम नबियों पर हमारा ईमान। हुसैन का नाना आखिरी नबी है, हमारा ईमान है, इसके बाद कोई नबी नहीं आएगा, कयामत तक इस पर हमारा ईमान है, ये उसूल भी नहीं बदलेगा, न खलवत में, न जलवत में, न बाजार में, न बज़्म में, न महफिल में, न तन्हाई में, न घर में, न बाहर, न अंदर। चौथा उसूल दीन है हमारा इमामत। हमारे 12 हैं जो नबूवत की लाई हुई शरीयत और कवानीन पर उम्मत मोहम्मदिया से अमल कराते हैं। आपने जुमले पे तवज्जो शायद की हो, कौन है इमाम? वो जो नबी की दी हुई शरीयत पे, एक जुमला है, सवाल होता है कि नबी में और इमाम में फर्क क्या है? तो नबी और इमाम में फर्क तो बहुत सारे हैं, मगर एक फर्क ये मुलाहिजा फरमा लीजिए, नबी कहते हैं साहिबाने शरीयत को, जो शरीयत का मालिक हो, जो शरीयत लाए, उसे कहते हैं नबी, और इमाम उसे कहते हैं जो शरीयत को बचाए। तो नबी साहिब शरीयत, तो साहिब शरीयत की जिम्मेदारी खत्म हुई शरीयत ला के, इमामत की जिम्मेदारी है शरीयत को बचाए। और जुमला फिर नजर कर रहा हूं कि साहिबान शरीयत और इमाम साहिब शरीयत और मुहाफिज शरीयत में जो रिश्ता कायम करे, उस बीबी को शरीयत मोहम्मदी में कम से कम फातिमा कहते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। ये इमामत है, नहीं बदलेगा कयामत तक। पहला इमाम अली बादशाह, दूसरा इमाम अली का बेटा हसन, तीसरा इमाम, तो मैं 2-4 लक़ब पे आपसे बात करूं, तीसरे इमाम सब जानते हैं, अली का बेटा हुसैन, देखो, चौथा हुसैन का बेटा, नाम अली, लक़ब ज़ैनुल आबिदीन, सैयदुस साजिदीन, कयामत तक सजदा करने वालों का सरदार, अल्लाहु अकबर, इबादत करने वालों की जीनत। लाओ कोई अपने पास से ऐसा इमाम जिसके अलकाब भी ऐसे हो कि उनके अलकाब का मुकाबला दुनिया की कोई ताकत ना कर सके। कयामत तक सजदे होते रहेंगे, उन सजदा करने वालों का सरदार हमारे पास है। कयामत तक इबादतें होती रहेंगी, उन इबादतों की जीनत हमारे पास है। एक नाम है पांचवा, मोहम्मद बाकर। आप देखेंगे नाम का लुत्फ देखें, लफ्ज़ बाकर, बाकर उसे कहते हैं कि इल्म की समंदर की तह में जाकर जो सीपियां लाकर वापस आकर मारिफत की सीपियां बांट दे, उसे बाकर कहते हैं। इल्म की खैरात बांटने वाले को बाकर कहते हैं। और बताऊं एक नुक्ता, मैं जब बहुत कम उम्र था तो मैं एक जुमला पढ़ता था कि एक लफ्ज होता है, लफ्ज की 2 किस्में होती हैं, एक कलमा, एक मोहम्मद। जब हम पर्शियन शुरू करते हैं पढ़ना तो उसमें हमें सबसे पहले किसी भी लैंग्वेज में 2 चीजें पढ़ाई जाती है। कलमा होता है, कलमे की 2 किस्में होती हैं, एक मुस्तामल, एक मोहम्मल। मुस्तामल कहते हैं बमाने लफ्ज को, और मोहम्मल कहते हैं बेमाना लफ्ज को। जैसे आप ही हमारा नाम बिगाड़ लेते हैं, मतलब रजा, वजा, पर रजा के माने हैं, वजा के माने नहीं है। अब वजा, वो वाला वजा जो एक वजा किया जाता है वो एक अलग है, मैं नाम जो बिगाड़ रहा हूँ। जैसे आप कहते हैं भाई रोटी वोटी खा लो, चावल वावल, चावल के माना है ना, वावल क्या है, रोटी के माना है, वोटी क्या है। तो ये एक तरीका है।
مستعمل کے معنی ہے، محمل کے معنی نہیں ہوتے، مگر دو نام کائنات میں ایسے ہیں کہ جو مستعمل بھی معنی رکھتے ہیں، محمل بھی معنی رکھتے ہیں. ایک اللہ واللہ، ایک علی، کمال ہے. اب امام کے لفظ باکر کو دیکھیں، باکر لفظ کو آپ کتنا بھی بگاڑو مگر اپنے معنی نہیں کھوتا. یہ دیکھیں امام کا نام ہے، پورے مجمع کی توجہ چاہتا ہوں. لفظ باکر کو آپ کتنا بھی بگاڑ دو، کتنا بھی اس کے لفظ بدل دو، اس کے اپنے کبھی معنی نہیں بدلتا. آپ جانتے ہیں باکر علم کے سمندر کا تیراک، اسے آپ پیار سے باکرو کہہ دو تو بھی اس کے معنی نہیں بدلتے. اس کا مطلب ہے، باکرو کا مطلب ہے کھلے چہرے والا. باکری کہہ دو تو باکری اولاد امام کو کہتے ہیں. باکرہ کہہ دو تو فرات کے ساتھ پڑھا جانے والا. یہ ہے آل محمد کے کمالات، جس کا نام بھی اگر دنیا بگاڑنا چاہے تو فضیلتوں کے سمندر نکھرتے ہوئے سامنے آتے ہیں، بجھتے ہوئے سامنے نہیں آتے، پھیلتے ہوئے سامنے آتے ہیں، کم نظر نہیں آتے. امام صادق، صادق لقب، صادق جانتے ہیں کسے کہتے ہیں؟ جنت میں جس نہر سے، جملہ بہت پیارا ہے اور اس جملے پہ دعائیں چاہتا ہوں بزرگوں سے، نوجوانوں سے جو میں دیکھ رہا ہوں، جو داد و تحسین مجھے دے رہے ہیں. میں جملے اس کی توجہ چاہتا ہوں. لفظ صادق، جو صادق لقب ہے امام کا، چھٹے امام کا. صادق کے معنی کیا ہے؟ صادق کے معنی ہے جنت میں جس نہر سے تمام انبیاء کو دودھ پلایا. ہاں یہ جعفر کے معنی ہے. صادق کے معنی صداقت. جعفر کے معنی ہے جنت کی جس نہر سے تمام انبیاء کو دودھ پلایا جائے گا، اس نہر کا نام ہے جعفر. سبحان اللہ، سبحان اللہ. کے معنی میں آپ کی صداقت کر چکا ہوں. صادق اسے کہتے ہیں جو بول دے وہ سچ ہو جائے. اس کا مطلب یہ ہے کہ صداقت کی نہر سے جسے دودھ، تمام انبیاء کو جو دودھ پلایا جائے. اللہ نے اتنا پیارا نام رکھا. سبحان اللہ قبلہ، سبحان اللہ. داتون آپ جانتے ہیں امام موسی کاظم غیظ و غضب کا ماہر ہے. علی رضا، رضا الہی کو جو اپنے کنٹرول، رضا الہی جو خرید لے، اللہ کی مرضی کے جو تابع ہو جائے، نکابت جس کے در پہ آ جائے، نکابت جس کے در پہ آ جائے. عزیزو ایک جملہ میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں. دیکھیے ہمارا اصول دین ہے، اصول دین توحید کہیں نہیں بدلے گا، تیسرا عدل کہیں نہیں بدلے گا، نبوت کہیں نہیں بدلے گا، امامت کہیں نہیں بدلے گا. ان 12 کے مقابلے میں ہم کسی کو امام تسلیم کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہے. اور 5واں اصول قیامت کہیں نہیں بدلے گا. 12 کے 12 معجز نما، 12 کے 12 اللہ کی طاقت کے مظہر، 12 کے 12 قوی، 12 کے 12 ہمارے مددگار، 12 کے 12 ہماری شفاعت میں شامل، 12 کے 12 کی شکلیں ایک جیسی، 12 کے 12 کی عقلیں ایک جیسی، 12 کے 12 کا کردار ایک جیسا، 12 کے 12 کا معیار ایک جیسا، 12 کے 12 کی رفتار ایک جیسی، 12 کے 12 کا مزاج ایک جیسا، 12 کے 12 کی معراج ایک جیسی، 12 کے 12 کی گفتار ایک جیسی، 12 کے 12 کی گفتگو ایک جیسی، 12 کے 12 کا انداز ایک جیسا، 12 کے 12 کا اعجاز ایک جیسا، 12 کے 12 کے رنگ ایک جیسا، 12 کے 12 کی امنگ ایک جیسی، 12 کے 12 کی ذہنیت ایک جیسی، 12 کے 12 کی نیت ایک جیسی، سبحان اللہ. ایک جیسی، 12 کے 12 کی شریعت ایک جیسی. ارے نہیں سمجھ رہے، جملہ سنیے گا. ایک جیسی اسلام، کلام، نام ایک جیسا. ارے جس میں 12 کے 12 کا اگر سلسلہ نسب بھی جوڑو تو ایک، اور سلسلہ نسب جا کے ٹھہرتا ہے اوپر جس کا نام مسلمانوں کے گلے نہیں ہے، اور جس کے ذریعے سے ابو طالب کہا جاتا ہے. یہ ہے اصول. جزاک اللہ، جزاک اللہ. نعرہ حیدری. 5واں اصول ہے قیامت. آپ کی آواز بند ہو گئی مولانا، آپ کی آواز بند ہو گئی. 5 کے 5 اصول، توحید، عدل، نبوت، امامت، قیامت، ہمارے یہ 5 کبھی نہیں بدلیں گے. چاہے جلوت میں ہو یا خلوت میں ہو، زندہ ہو، مر جائیں، گھر میں ہو، تنہا ہو، بیمار ہو، شفایاب ہو، ملک میں ہو، ملک سے باہر ہو، یہ اصول ہمارے بدل سکتے. ارے جن کے اصول بدل جائیں وہ شیعہ نہیں رہتے. ہمارے اصول بدل جاتے اگر در بدر لیے ہوتے.
आवाज आ रही है ना? जी बिस्मिल्लाह। बदल जाते अगर दर बदर से लिए होते, मगर हमने उसूल इधर उधर से नहीं लिए हैं, हमने उसूल अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम से लिए हैं। हमने उसूल उनसे लिए हैं कि जो खुद जिनका अखलाक और किरदार कभी नहीं बदला। हमने उसूल उनसे लिए हैं कि जिनके उसूल कभी नहीं बदले। और उसूल कैसे बदल जाएं? इसलिए कि ये उसूल दुनिया के बनाए हुए कोई है? अरे हम और आप उसूल बनाते हैं, आज बनाते हैं, कल टूट जाएगा, कल बनाएंगे परसों टूट जाएगा, मगर जो उसूल खुदा बना दे उसे दुनिया की कोई ताकत तोड़ नहीं सकती। और अल्लाह के बनाए हुए उसूलों को 5 यानी कि उसूल दीन 5 कहलाते। यह हमारी खुशकिस्मती है कि अल्लाह ने उसूल दीन बनाए तो 5 और वारिसे उसूल दीन बनाए तो 5। वारिस उसूल दीन का मतलब ये नहीं कि तौहीद का वारिस, नबूवत का वारिस, अदल का वारिस, तो मतलब ये है मुहाफिजीन, वो भी बेसिकली 5। फिर वो 5 की शाखें फूटी तो 12 बनी, वो 5 की शाखें फूटी तो 14 बनी। वो 5 ही की शाखें हैं। ये अलग बात है कि इसमत में नहीं, दायरे इसमत मासूमीन में नहीं है, वरना जब ये शाखें फूटती हैं तो कोई अब्बास की सूरत में मासूम निकलता है, कोई ज़ैनब की सूरत में मासूम निकलता है, कोई कुलसूम की सूरत में मासूम कल हुई। अगली महीने 9 बजे होगी अल्लाह, उसमें आपकी खिदमत में थोड़ी सी बहस फुरुए दीन पे करूंगा। ये कमाल है अहले बैत अलैहिस्सलातु वस्सलाम का। बस अजीजों, एक जुमला कहूँ और बड़ा प्यारा फिक्रा है और आप रो लेंगे, इसलिए जाहिर सी बात है रोने ही के लिए इन मजलिसों का सिलसिला जारी है और हमें रोना है। एक सिलसिलावार है, चाहता हूँ, रवायत है, मैंने पढ़ी थी इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हवाले से, और ये रवायत आकाए मेहदी मासिंदरानी ने लिखा है कि इमाम हुसैन कहा करते थे, जब अपने साथ खेलने वाले हमसिन बच्चे कहते थे कि हुसैन तू हंसता क्यों नहीं, मुस्कुराता क्यों नहीं, हमारे साथ खेलते क्यों नहीं हुसैन, तो हुसैन अपने हमसिनों से कहा करते थे कि मेरे नाम मेरे बाबा ने, मेरे नाना ने, मेरी माँ ने मेरा नाम ऐसा रखा है कि मेरी अम्मा कहती हैं कि कयामत तक जब भी कोई तेरा नाम लेगा तो रोएगा जरूर। मेरे नाम में कोई ऐसी तासीर है कि कोई ले तो कितना भी कोई हंस रहा हो मगर वो रो देगा, और अगर रो भी नहीं सकता तो कम अज कम वक्तन फवक्तन जरूर चुप हो जाए। ये तासीर है नामे हुसैन इब्ने अली। एक जुमला मैं आपकी नजर करूं और गिरिया हो जाए क्योंकि बात आ गई है, इसीलिए इसी तरीके से बस एक जुमला सुन ले। जब इमाम हुसैन की विलादत हुई तो विलादत का माहौल एक खुशी का माहौल होता है, माहौल सजा हुआ था, विलादत की शादी थी, खुशियां मनाई जा रही थी, अली के घर में हुसैन जैसा बेटा आया है। लेकिन अजीजों, आप अंदाजा लगाओ कि किसी के घर में विलादत का माहौल हो और सबके लबों पे गिरियों की आवाज हो और आंखों पे आंसू के कतरे हो पड़ता था। हमारा आपका आलम अल्लाह जाने, मगर जो खानदान रिसालत है उसका आलम क्या होगा। जब विलादत इमाम हुसैन हुई तो जिब्रील एक नविश्ता लेके बारगाह रिसालत में आए। जब वो नविश्ता बारगाह रिसालत में पेश किया गया तो जिब्रील ने रसूल ने पूछा सिर्फ हम जैसों को सुनाने के लिए कि जिब्रील ये क्या है। का अल्लाह ने जो कुछ भी हुसैन के मुकद्दर में लिखा है ये सब वो है। रसूल ने पूछा जरा सुनाओ, तो जिब्रील ने जब महजरनामा सुनाया का ये हुसैन है कि जिसे 3 दिन का भूखा प्यासा शहीद कर दिया जाएगा, ये हुसैन है कि जिसके भाई के बाजू काट दिए जाएंगे, ये हुसैन है कि जो भतीजे के लाश के टुकड़े उठाएगा, ये हुसैन है
जो अपने नौजवान बच्चे के सीने से बर्ची का फल खींचेगा, ये वो हुसैन है जो 3 दिन का भूखा प्यासा बेआब हो गया, जंगल में शहीद कर दिया जाएगा और कोई हुसैन का वारिसो मददगार ना होगा। अजीजों, माँ का कलेजा तड़प गया। जैसे जिब्रील ने सुनाया, नबी ने शहजादी को सुनाया, एक मर्तबा शहजादी रोने लगी कि बाबा क्या मेरे हुसैन पे ऐसा वक्त आएगा कि हाँ मेरा हुसैन निदा देता रहेगा, हलमिन नासिर ये सुनना, और कोई आवाज देने वाला ना होगा। बाबा ये वक्त आएगा क्या मेरे हुसैन को कोई पानी पिलाने वाला ना होगा। बाबा अच्छा ये बताइए, जब मेरा हुसैन तन्हा शहीद कर दिया जाएगा तो फिर मेरे हुसैन पे रोएगा कौन? तो रसूल ने कहा था कि अल्लाह एक कौम बनाएगा जो तेरे हुसैन पे मातम करेगा। अजीजों, 1400 साल हो गए, हमारी खुशकिस्मती है कि अल्लाह ने हमें चुना है तो हुसैन पर रोने के लिए चुना है। अरे कितनी खुशकिस्मती है, वरना खुदा की कसम हुसैन उस मजलूम करबला का नाम है कि जिसकी गुर्बत पर 4 साल की बच्ची को भी रोने नहीं दिया गया। अगर नन्ही सी बच्ची भी अपने बाबा का मातम किया करती थी तो तमाचों पे तमाचे खाती थी, जालिम कान से गोशवारे छीनता था। इमाम सैयद सज्जाद से पूछा गया था कि मौला ये बताइए, अगर कानों से कोई गोशवारे छीने तो काने की लपटें कट जाएंगी, लवे कट जाएंगी, ये कट जाएंगी, लेकिन हमने सुना है कि जब बेबी सकीना के कानों से गोशवारे छीने गई तो गोशवारे सही सालिम थी। सही सालिम कैसे रही? का इसलिए कि ये लवे कट गई थी, जिसके कानों का खून करबला से लेकर शाम के जिंदान तक बहता रहा। अजीजों, एक जुमला और सुन लो, बहुत गिरिया करोगे। आप किसी से भी पूछिए, जख्म कितना भी गहरा हो भर जाया करता है, मगर तबीब कहते हैं, माहिरीन कहते हैं कि एक जख्म ऐसा होता है जो कभी भरता नहीं है। पूछा वो कौन सा जख्म है? कि अगर तुम्हारे कोई जख्म लग जाए, उसे बार बार कुरेदते रहो तो वो जख्म कभी भरेगा नहीं। सकीना के कानों का जख्म करबला से जिंदान तक इसलिए नहीं भरा कि जब जब जख्म भरने वाला हुआ करता था, जालिम का तमाचा लगता था, खून का फवारा छूटता। इसी आलम में सकीना करबला से शाम के जिंदान तक। अल्लाह लअनतुल्लाहि अलल कौमिज़ ज़ालिमीन, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। रसूल का कज़ाए तस्लीम। जज़ाकल्लाह मौलाना, जज़ाकल्लाह। भी हमारे इलाह हमारी इबादत को शरफ कबूलियत अता फरमा। इलाही आमीन। जज़ाकल्लाह खिदमत, अल्लाह सलामत रखे आपको। सैनियत के दुश्मनों को नीस्त नाबूद फरमा। इलाही आमीन। मुब्तला है उस परेशानी को इत्तिसा की हिफाजत फरमा। जन्नत इलाही आमीन। और उन्हें शफाए कामिला वाजिला अता फरमा। इलाही आमीन। अता फरमा। हमारे ईमान फरमा, हमें उनके नाम रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। हजरात, आप हजरात से गुजारिश है कि रोजाना एक मजलिस 9 बजे होगी, और अगर आप लोग कोई भी मजलिस कराना चाह रहे हैं। अस्सलाम अलैकुम अब्दुल्लाह व अल्लाह रवाहिल्लत हल्लत बिफनाक अलैकुम मिन्नी जमीअन सलाम अल्लाह अबदन मा बक़ियत बक़ियल लैल वन नहार वला जअल आखिर अलहद मिन्नी लिज़ारतिकुम। अस्सलामु अलल हुसैन व अला अली इब्न अल हुसैन व अला औलादिल हुसैन व अला अस्हाबिल हुसैन। अस्सलामु अलैकुम जमीअन शुहदाए करबला व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम या गरीबल गुरबा, अस्सलामु अलैकुम या मुइनुज़ ज़ुफ़ाए वल फ़ुक़रा, अस्सलामु अलैकुम या शम्स शमूस व निसन नफूस, अस्सलामु अलैकुम या हलमतुन बेरज़तूस, अस्सलामु अलैकुम या अबुल हसन अली इब्न मूसी रज़ा रूही के जिस्मिल फ़िदा व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अलैकुम या फ़ातिमा अलमतून बेअर्ज़क़ व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, अस्सलामु अलैकुम या साहिब ज़मान अल अमान अल अमान अल अमान अल अजल, अस्सलामु अलैकुम या खलीफत अर्रहमान, अस्सलामु अलैकुम या मदहर अल ईमान, अस्सलामु अलैकुम इमाम अल इंस वल जान, अस्सलामु अलैकुम या शरीक अल कुरआन, अस्सलामु अलैकुम इमाम ज़मानना हाज़ा अज्जलल्लाहु फरजक व सहलल्लाहु मखरजक व ज़ुहूरक व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक नारे सलवात। अल्लाहुम्मा सल्ली अला अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद।